औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुसलमान भाइयों, दोस्तों, हमवतनों, मैं खुद भी एक शायर हूँ, शायरी करता हूँ, किताबों का मुसन्निफ़ हूँ। चूँकि आजकल फ़लस्तीन का मसला एक बहुत बड़ा मसला है, दुनिया के तमाम मुसलमानों के लिए बहुत बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है। हम मुसलमान जब अपने फ़लस्तीनी मुसलमानों भाइयों के हालात देखते हैं, उनकी हालत ज़ाहिर का अपनी आँखों से बज़रिया सोशल मीडिया उसका जब नज़ारा करते हैं, मुशाहदा करते हैं, तो बहुत दुख होता है। तो मैंने इस हवाले से, क्योंकि हमारा मुल्क पाकिस्तान एक एटमी ताकत है और ये इस्लाम के नाम पर वजूद में आया था, मैंने एक बहुत बेहतरीन एक शायरी की है। मैं आप भाइयों से ये इल्तमास करता हूँ, दरख्वास्त करता हूँ कि आप इस वीडियो को लाजमी शेयर भी करें और इसमें जो सी बातें हैं, इसके कंटेंट्स हैं, वो बहुत बेहतरीन है। ये आपको बहुत अच्छे लगेंगे और आपका दिल भी ठंडा होगा इसको सुनकर। आप इसको सुने, इसे शेयर भी करें और कमेंट करके मुझे बंदा नाचीज़ की रहनुमाई भी करे। काश ऐ इसराइल तू हमसाया पाकिस्तान होता, काश ऐ इसराइल तू हमसाया पाकिस्तान होता, हज़ा की तरह तू भी खून में खलता होता, हज़ा की तरह तू भी खून में खलता होता। पता है हमें कि अंकल साम है तुझ पर बेहद मेहरबान, पता है कि अंकल साम है तुझ पर बेहद मेहरबान। तेरा अंजाम देखकर वो बेहद परेशान होता, तेरा अंजाम देखकर वो बेहद परेशान होता। तेरा वो हाल होता जो हिंदुस्तान का हुआ है, तेरा वो हाल होता जो हिंदुस्तान का हुआ है। तेरी मार ऐसी पड़ती कि खुश हर मुसलमान होता, तेरी मार ऐसी पड़ती कि खुश हर मुसलमान होता। कैश ऐ इसराइल तो हमसाया पाकिस्तान होता, खजा की तरह तू भी खून में गलता होता। नेते फ़लस्तीनी मुसलमानों को तूने बटेरा समझ कर लताड़ा है, नेते फ़लस्तीनी मुसलमानों को तूने बटेरा समझ कर लताड़ा है। अब देखे जाए कि दुनिया की एक टॉप जो सी एक सब टेक्नोलॉजी है, फ़ज़ाई ताकत है, असला है, साज़ो सामान है, इसराइल के पास है। और दूसरी तरफ हमारे मुसलमान नेते फ़लस्तीनी बेयार मददगार कासिद बेकार रोटी के लिए दर बदर, उन बेचारों पर इसराइल हर रोज बारूद बरसा रहा है, बम बरसा रहा है, उनकी नस्ल-कशी कर रहा है। हमेशा चाहिए तो ये कि दो पहलवानों का पता चलता है क्या वो आपस में एक जैसी ताकत रखने वाले हों। 19-20, 18-19-20 वाला ये हिसाब होता है। जो बेचारा जिनको रोटी भी नहीं मिलती, उन पर भी बम बरसाया जा रहा है। इससे तेरा दलेर होना साबित नहीं होता। इसलिए ये कहा जाता है कि कवर्ड आर क्रूवल, बुज़दिल लोग जालिम होते हैं। इसराइल बुज़दिल दुश्मन है, ये दलेर दुश्मन नहीं है। निहत्ते फ़लस्तीनी मुसलमानों को तूने बटेरा समझकर लताड़ा है। किसी ताकतवर मुल्क से लड़ता तो जल्द विरा होता, किसी ताकतवर मुल्क से लड़ता तो जल्द विरा होता। कैश ऐ इसराइल तो हमसाया पाकिस्तान होता, काश ऐ इसराइल तो पाकिस्तान होता। हज़ा की तरह तो भी खून में गलता होता, तुझे इतनी मार पड़ती कि तेरा बाप भी रो पड़ता, तुझे इतनी मार पड़ती कि तेरा बाप भी रो पड़ता। अमेरिका की जानब से फौरन जंग बंदी का ऐलान होता, अमेरिका की तरफ से फौरन जंग बंदी का ऐलान होता। अब ये काबिल तवज्जो बात यह है, ईरान और फ़लस्तीन के इसराइल के दरमियान जो जंग हुई है, पहले इसराइल ने की है। 12 दिन ये जंग लगी है।
اب دیکھا تھا جس سے اسرائیل پر جب بم میزائل گرا رہا ہے، اسرائیل تباہ ہو رہا ہے، تو امریکہ کو اس بات کا بڑا احساس ہوا، کیونکہ یہ ایران میں نہیں گر رہے تھے، ایران کی یہ اسرائیل میں نہیں گر رہے تھے، تل ابیب میں، جیفا میں، اشکلونا میں یہ نہیں گر رہے تھے، یہ اصل وائٹ ہاؤس کے سین میں گر رہے تھے، کیونکہ اس کو تکلیف پھر ان کو ہونی تھی، اس لیے انہوں نے کہا جا چلو لوگوں پر مسلم دنیا پہ سان بھی ڈال لیں، فوراً جنگ بندی کا اعلان کر دیتے ہیں۔ پھر دوسری مرتبہ یا پاکستان اور انڈیا کی لڑائی ہوئی تو اس کا بھی جو انکل سام ہے امریکہ، اس نے جنگ بندی کا سیز فائر کا اعلان کیا۔ مجھے یہ 100% اس بات کا یقین ہے کہ خدا نخواستہ اگر پاکستان کو مار پڑ رہی ہوتی تو انکل سام کبھی بھی جنگ بندی کا اعلان نہ کرتا، کہتے سے مار پڑنے دو، جیسے بیچارے حزم والوں کے پاس نہیں ہے، حزم والے بیچارے اور شہید ہو رہے ہیں، جن کے پاس کچھ نہیں ہے، جن کو کھانے کی روٹی نہیں، بیچارے کو رہنے کے لیے مکان نہیں ہے، جن کے پاس کوئی اسلحہ نہیں، کچھ نہیں، نیتے بیچارے ہیں۔ اصل حماس سے تو یہ ڈرتے ہیں، اسرائیل والے ڈرتے ہیں۔ اے اسرائیل، کاٹ تو ہمسایہ پاکستان ہوتا، غزہ کی طرح تو بھی خون میں غلطہ ہوتا، تو نے بے بس فلسطینیوں پر زمین کی ہے تنگ، تو نے بے بس فلسطینیوں پر زمین کی ہے تنگ، اسلامی پاکستان سے لڑتا تو مرد مدا ہوتا، اسلامی پاکستان سے لڑتا تو مرد مدا ہوتا، کاش اے اسرائیل تو ہمسایہ پاکستان ہوتا، غزہ کی طرح تو بھی خون میں غلطہ ہوتا، مسلمانوں کے قتل عام سے ابھی تک تیرا دل نہیں بھرا، مسلمانوں کے قتل عام سے ابھی تک تیرا دل نہیں بھرا، کسی ایٹمی ملک سے لڑتا تو تیرا صلح کی طرف میلان ہوتا، کسی ایٹمی ملک سے لڑتا تو تیرا صلح کی طرف میلان ہوتا، کاش اے اسرائیل تو ہمسایہ پاکستان ہوتا، غزہ کی طرح تو بھی خون میں غلطہ ہوتا، پاکستانی حدود میں تیرے 35 جہاز رفال کی طرح گرتے، پاکستانی حدود میں تیرے 35 جہاز رفال طیاروں کی طرح گرتے، اسرائیل پاکستان کی دفاعی صلاحیت پہ حیران ہوتا، اسرائیل پاکستان کی دفاعی صلاحیت پہ حیران ہوتا، کاش اے اسرائیل تو ہمسایہ پاکستان ہوتا، غزہ کی طرح تو بھی خون میں غلطہ ہوتا، پاکستان زندہ باد۔